इलेक्शन एक हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है, इलेक्शन हमारे कंट्रोल में। इमरान खान साहब दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं वक्त पर ये इलेक्शन होंगे तब भी हमें नहीं जीतना है। ये तो चूं चूं का मरबा है, 13 पार्टियां हैं, जीत पीटीआई की होगी। अब इलेक्शन हो जाए 2 माह बाद हो जाए, 6 माह बाद हो जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान सुल्तान मिर्जा। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल 50 न्यूज। नाज़रीन, जो अब मौसम जो चल रहा है ये सियासी गहमा गहमी का चल रहा है कि लोग इस तरफ देख रहे हैं कि आने वाला कल जो है वो क्या होगा, क्योंकि इमरान खान साहब जो कह रहे हैं कि इलेक्शन जो है वो आने वाले 2 से 3 माह में इलेक्शन हो जाएंगे। और जो दूसरी तरफ जो मौजूदा हुकूमत है पीडीएम के रहनुमा है वो कह रहे हैं कि इलेक्शन जो है जो असम्बली चल रही है ये अपनी मुद्दत पूरी करेगी और अपने टाइम पर ही इलेक्शन शेड्यूल होंगे। अब देखते हैं कि आने वाला वक्त जो है ये फैसला करेगा कि खान साहब कबल अज़ वक्त इलेक्शन कराने में कामयाब होते हैं या पीडीएम जो रहनुमा है जो वो कह रहे हैं कि इलेक्शन जो है वो वक्त पर ही होंगे। तो इस मौजू पे हमारे साथ बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सनाउल्लाह गोरसी साहब। ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ज़िला फैसलाबाद के सीनियर नायब सदर भी हैं और वज़ीर आला शिकायत सेल फैसलाबाद के सीनियर वाइस चेयरमैन भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए और इस मौजू पे बात करने का मौका दी। इमरान खान साहब ने कहा था कि असम्बलियाँ जो हैं हम वो तहलील कर देंगे, क्या आप देख रहे हैं कि असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी जो इस वक्त सूरत चल रही है कि सिर्फ टाइम दे रहे हैं? एक्चुअली जैसा कि आपको पता है कि ये जो मामलात इम्पोर्टेड हुकूमत के हाथ से बिल्कुल निकल चुके हैं। अब इलेक्शन का फैसला करना या ना करना कब होंगे ये खान साहब के हाथ में ही है। आपने देखा मुल्क की माशी सूरत हाल के पेश नज़र खान साहब ने ये फ़ैसला किया कि हम 2 सूबाई असम्बलियों से रिज़ाइन कर रहे हैं और जब हम चाहेंगे तब ही इलेक्शन होंगे। इंशाल्लाह ये बहुत जल्द ये मामला सेटल हो जाएंगे। अगर ना हुए तो इंशाल्लाह मार्च में ही इलेक्शन होंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला ये जनरल इलेक्शन करवाने पे मजबूर होंगे और वैसे भी ये हुकूमत से जान छड़ाना चाह रहे हैं क्योंकि इनके बस की बात नहीं है हुकूमत चलाना। इनका तो लूट मार का एक खेल है, वो ये खेल रहे हैं, हुकूमत नहीं ये चला सकते। आपने देखा होगा महंगाई दुगनी होगी इनके दौर में, कर्ज़ों का हुजम दुगना हो गया है और हर आदमी बहुत तंग है। और ये मतलब कि इलेक्शन एक हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है, इलेक्शन हमारे कंट्रोल में है, पीटीआई के कंट्रोल में। जब हम चाहेंगे उसी वक्त इलेक्शन होगा इंशाल्लाह। इमरान खान साहब दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि अगर वक्त पर ये इलेक्शन होंगे तब भी हमें नहीं जीतना है। तो इसके पीछे क्या राज है कि इमरान खान साहब इतने मुतमिन होकर कह रहे हैं कि जीतना हम नहीं है? तो आपकी नज़र में ये आप इस बारे में क्या कहते हैं? सर एक्चुअली अवाम खान के साथ है और अवाम ने इनका जो हशर है 4-6 माह में देख लिया है और हर जगह अवाम ने खान साहब को इतनी पजीराई दी है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये पहले कभी मुमकिन ना था। लेकिन जो इलेक्शन का तल्लक है कि इलेक्शन क्यों हम चाहते हैं कि अभी हों, क्योंकि मुल्क माशी तौर पे कर्ज़ों के गिरदाब में फंस चुका है और जब हम आईएमएफ से या बैरून मुल्क से डील करते हैं तो जो गवर्नमेंट 2-3 माह के लिए होगी इसके साथ कोई डील नहीं करेगा। डे बाय डे आप देखें कि पाकिस्तान का नुकसान ही हो रहा है। और हमारी जो कल ही मैं टीवी पे देख रहा था, हफीज़ पाशा साहब कह रहे थे कि 80% जो बैरूनी हमें आ रहे थे ना वो मशीनरी वगैरह या बैरूनी इन्वेस्टमेंट वो 80% बंद हो गई है। इसलिए हम चाहते हैं कि फौरी इलेक्शन हो, 5 साल के लिए मैंडेट मिले और जिसको मिलेगा वो बैरून मुल्क से भी अच्छी डील कर सकेगा। ये तो चूं चूं का मरबा है, 13 पार्टियां हैं, 13 पार्टी एक तरफ हैं और खान अकेला एक तरफ और इसके बावजूद भी खान जीत रहा है। आप देख रहे हैं अवाम उनके साथ है, उनसे मोहब्बत करती है और इंशाल्लाह जीत पीटीआई की होगी। अब इलेक्शन हो जाए 2 माह बाद हो जाए, 6 माह बाद हो जाए, जीत पीटीआई की होगी। क्योंकि आपका तल्लक जड़ावाला से है
کہ یہاں پر جو پہلے 2018 میں جو یہاں پر ایم این اے جو نامزد ہوئے تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کی سیٹ تھے، اسے بعد میں وہ منحرف ہوئے، تو ان کی جگہ پر تو کس کو دیکھ رہے ہیں کہ کون ایم این اے کی سیٹ لے گا؟ یہ جہاں تک جڑاوالا کا تعلق ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑی وام وکٹری جڑاوالا سے پی ٹی آئی نے حاصل کی تھی 2018 میں، اور ایم این اے بھی ہمارا جیتا تھا، 2 ایم پی ایس بھی جیتے تھے، گمن صاحب کا کچھ ایریا تھا وہ بھی جیتے تھے ادھر سے، عادل پرویز ادھر سے جیتا تھا. یہ ہمیں صرف ایک سیٹ ان لکیلی باری صاحب والی ہم نے لوز کی تھی. یہ جڑاوالا میں بہت بندے ہیں پی ٹی آئی کے جو پرانے کارکن. پچھلی دفعہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ان لوٹوں کو شامل کرنا تھا نا، نواب شیر وزیر جیسے جو دوسری پارٹیوں سے آئے تھے، اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کو ٹکٹ دیا جاتا تو انہوں نے بھی کامیاب ہی ہونا تھا اور انہوں نے خان کے ساتھ ہی رہنا تھا. انشاءاللہ تعالی اس دفعہ پارٹی قیادت بالکل کوئی بھی لوٹے کو کسی کو ٹکٹ نہیں دے گی. اور آپ جڑاوالا میں جہاں تک تعلق ہے کہ کس کو، یہاں بہت سارے پی ٹی آئی کے کارکن ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ حیدر باری صاحب ایم این اے کے بڑے مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں، وحید خان نیازی صاحب ایم این اے کے بڑے مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں، امیر وسیع صاحب ہیں، میجر عبد الرحمان صاحب ہیں، چوری ظہیر صاحب ہیں، علی اختر صاحب ہیں. جس کو بھی پارٹی مناسب سمجھے گی اس کو ٹکٹ دے دے گی. تو جو بھی پی ٹی آئی کا بندہ ہوگا، اب ٹکٹ کوئی میٹر نہیں کرتا، خان میٹر کرتا ہے. جس کو خان ٹکٹ دے گا وہی الیکشن جیتے گا انشاءاللہ تعالی. کیا لگتا ہے جن کے آپ نے نام لیے، کیا لگتا ہے، کیونکہ طلال چودھری صاحب بھی مضبوط کینڈیڈیٹ رہے ہیں اور ابھی بھی ان کی حلقہ میں جو ہے وہ روز حلقہ میں نظر آتے ہیں، ملک نواز شریف وسیع صاحب، کیونکہ وہ بھی مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں، وہ بھی زیادہ وقت اپنا حلقہ میں آج کل دے رہے ہیں. تو کیا جو آپ نے نام لیے ہیں کیا وہ کینڈیڈیٹ ان کا مقابلہ کر سکیں گے؟ سر پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہاں طلال چودھری ہوگا کہ نواب شیر ہوگا؟ نون لیگ بھی والے ٹکٹ اگر پارٹی دیتی ہے یا پی ڈی ایم جو فیصلہ کرتی ہے وہاں پر، تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس دفعہ تو میرا خیال ہے کوئی کمپٹیشن نہیں ہے. یہ بندہ کوئی مضبوط نہیں، پارٹی کے ٹکٹ پہ لوگ الیکشن لڑیں گے. پارٹی جس کو خان ٹکٹ دے گا، جس کو بھی دے دے، وہ الیکشن انشاءاللہ تعالی باریک اکثریت سے جیتے گا. اب پی ٹی آئی کا اور نون لیگ کا کوئی 70-30 کا مارجن ہے. اب یہ نہیں ہے کہ جیسے پچھلے الیکشن میں تھا کہ 5-10 ہزار سے کوئی جیت گیا یا ہار گیا. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی پی ٹی آئی ہی جڑاوالا میں باریک اکثریت سے جیتے گی. جو سیٹ ہم نے لوز کی تھی پچھلی دفعہ وہ بھی ہم واپس لیں گے، اور انشاءاللہ تعالی جڑاوالا خان کا قلعہ تھا، ہے اور انشاءاللہ رہے گا. جی شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں خصوصی وقت دیا. جی ناظرین، یہ تھے ثناء اللہ گورسی صاحب، سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف ضلع فیصل آباد. تو ان سے ہم نے موجودہ جو سیاسی صورتحال چل رہی ہے اس پر بھی ہم نے بات کی، جو ان کا حلقہ ہے جڑاوالا تو اس پر بھی ہم نے ان سے بات کی. تو ان کا کہنا تھا کہ آنے والا جو الیکشن ہے اس میں جو یہاں پر جڑاوالا میں بھی اور پاکستان میں بھی پاکستان تحریک انصاف اکثریت سے سیٹیں جیتے گی اور آئندہ جو 5 سال ہیں وہ حکومت کرے گی اور پاکستان جو ہے بہترین ٹریک پر نظر آئے گا. جی ناظرین، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. تو ہماری دعا ہے کہ آنے والا کل پاکستان کے لیے بہتری کے لیے ہو، جو بھی آئے وہ پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرے اور بہترین پالیسی جو ہے یہاں پر لے کر آئے تاکہ عوام جو ہے وہ خوشحال ہو. مہنگائی کے جو جنگل میں جھنجھٹ میں پھنسی ہوئی عوام ہے وہ مہنگائی کے جال سے نکل سکے اور آسانی سے زندگی گزار سکے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان سلطان مرزا اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.